डाला मुझे। तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। Get him out of here. जी अस्सलाम वालेकुम। आज की भी सबसे बड़ी खबर पंजाब असम्बली और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की तहलील का मामला, ये कहां तक पहुंचा। बॉल इस वक्त इमरान खान और पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के वज़रा आला के कोर्ट में है। ख़ासतौर पर पंजाब असम्बली की तहलील का जो मामला है, अब से थोड़ी ही देर पहले इमरान खान ने मुलाकात की है वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही से, और इस मुलाकात के बाद जो मीडिया को जारी किया गया है एलामिया, उसके मुताबिक तो सब अच्छा है। चौधरी परवेज़ इलाही ने एक बार फिर इस बात को रिट्रेट किया है कि हम जिसके साथ चलते हैं फिर उसको निभाते हैं। पंजाब असम्बली इमरान खान की अमानत है, जब वो कहेंगे इसको तोड़ दिया जाएगा। लेकिन जो ज़राए मुझे खबर दे रहे हैं सब अच्छा नहीं है। इस मुलाकात में जो इमरान खान परवेज़ इलाही के दरमियान हुई, अगर आप नोट करें, हम इस वक्त चला भी रहे हैं, परवेज़ खटक भी मौजूद थे इस मुलाकात में। और परवेज़ खटक खैबर पख्तूनख्वा असम्बली और पंजाब असम्बली तोड़ने के हक़ में नहीं है। और इमरान खान से मुलाकात से पहले परवेज़ इलाही ने एक बार फिर परवेज़ खटक से मुलाकात की है। यहाँ तक कि जब इस्लामाबाद भी आए थे परवेज़ इलाही GHQ में चेंज ऑफ कमांड सेरेमनी के लिए, तो उस दिन भी परवेज़ खटक से परवेज़ इलाही ने इस्लामाबाद में मुलाकात की थी। सो ये बड़ा मायने खेज़ है। और जो ज़राए मुझे ख़बर दे रहे हैं वो यही है कि परवेज़ इलाही ने चीज़ें सामने रख दी हैं इमरान खान के, और कहा है कि अगर आप अभी असम्बली तहलील करवा देते हैं और आम इंतखाबात नहीं होते तो ये एक घाटे का सौदा होगा। और इस वक्त आप एक सियासी जुआ खेल रहे हैं, क्योंकि MPAs नाला हैं पंजाब के, नाराज़ हैं पंजाब गवर्नमेंट से, और वो अपनी सीटों से मुस्ताफ़ी या तहलील होने के हक़ में नहीं हैं। क्योंकि ज़ाहिर है हर इलेक्शन पे कई लाखों करोड़ों तक लग जाता है MPAs का, MNAs का। सो इस वक्त तमाम अरकान असम्बली परवेज़ इलाही ने इमरान खान को समझाने की कोशिश की कि वो आम इंतखाबात को फोकस करके बैठे हुए हैं, क्योंकि पाकिस्तान की सियासत में रिश्तेदारियाँ, बरादरियाँ ये बहुत काउंट करती हैं। तो पंजाब असम्बली की सीटें नीचे होती हैं, ऊपर कौमी असम्बली की सीटें होती हैं, तो वो डायनेमिक्स बड़े इंटरकनेक्टेड होते हैं, पंजाब असम्बली के भी, नेशनल असम्बली के भी। सो पंजाब की अगर इलेक्शंस हो जाते हैं, नेशनल के बाद में होते हैं, तो वो डायनेमिक्स परवेज़ इलाही ने समझाने की कोशिश की इमरान खान को कि वो PTI के और PMLQ के अगेंस्ट भी जा सकते हैं। फिर एक ढकी छुपी कोई बात नहीं है, जो कि अभी तक कम से कम मुझे कंफर्मेशन तो नहीं आई कि परवेज़ इलाही ने इमरान खान को ये कहा है कि नहीं कहा। लेकिन बहरहाल पाकिस्तान की सियासत में ढकी छुपी बात नहीं है कि आम इंतखाबात तमाम बड़ी सियासी जमातों का फोकस होता है, और इन आम इंतखाबात में कामयाबी के लिए अनफॉर्चुनेटली सरकारी वसाइल का इस्तेमाल किया जाता है। सो एक तरह से ये बात भी इमरान खान को समझाने की कोशिश की गई होगी कि अगर अभी पंजाब असम्बली तोड़ दी जाती है और उसके बाद लेट्स सपोज मुखालिफ जमातें, PDM की जमातें पंजाब में हुकूमत बनाने में कामयाब हो जाती हैं, तो फिर उस सूरत में आम इंतखाबात के लिए शिकस्त का इम्कान बहुत बढ़ जाता है। फिर तरक्याती फ़ंड्स का मामला रखा गया इमरान खान के सामने, तरक्याती कामों के हवाले से कि अभी हाल ही में तरक्याती फ़ंड जारी हुए हैं, तरक्याती काम चल रहे हैं MPAs के हलकों में, जिसकी वजह से वो सब डिसरप्ट हो जाएगा। कुछ डेवलपमेंट के मंसूबे इमरान खान के सामने रखे गए कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में वो चल रहे हैं। सो मामला अभी तक खटाई में ही पड़ा हुआ है। इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हतमी फैसला नहीं किया, और रोज़ाना की बुनियाद पे मुशावरत को बुनियाद बना के हतमी फैसले को डिले किया जा रहा है। क्या वाकई इमरान खान पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियाँ तोड़ने का ख़तरा मोल लेंगे? ये बहुत बड़ा सवाल है। और PDM देखो और इंतज़ार करो, तेल देखो, तेल की धार देखो, उस फार्मूले पे फ़िलहाल अमल पैरा है। फ़िलहाल इमरान खान की तरफ देख रही है PDM किसी भी हतमी नतीजे पे पहुंचने के लिए कि इमरान खान क्या करते हैं। तहलील करते भी हैं असम्बलियाँ के, नहीं करते। और इसी हवाले से PDM का इजलास भी तलब कर लिया गया है, और जो टास्क है वो आसिफ अली जरदारी को सौंप दिया गया है कि अगर असम्बलियाँ तहलील होने की तरफ हतमी फैसला जाता हुआ नज़र आए तो फिर PDM जो अपना रास्ता अपनाएगी, जो कदम बढ़ाएगी, वो आसिफ अली जरदारी उसकी क़यादत करेंगे।
پی ڈی ایم کیا کرے گی, زرداری صاحب کیا کریں گے, کوئی زرداری میجک, کوئی زرداری جادو جگائیں گے, یہ وہ تمام ایشوز ہیں جن پہ آج ہم پروگرام میں بات کریں گے. اور پروگرام کے فلور کو ڈیبیٹ, ڈسکشن, کوشچن آنسرز کے لیے اوپن کرتے ہیں. میرے ساتھ آج موجود ہیں سردار لطیف خان کھوسہ صاحب, پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر مرکزی سرکردہ رہنما ہیں, سابق گورنر پنجاب رہ چکے ہیں. پاکستان تحریک انصاف سے پنجاب سے مرکزی سرکردہ رہنما ہیں, ایم پی اے ہیں سید یاور عباس بخاری صاحب. اور پی ڈی ایم کے ترجمان جے جو آئی فے کے سینئر مرکزی سرکردہ رہنما سینیٹر ہیں حافظ حمداللہ صاحب, وہ جوائن کر رہے ہیں. سردار لطیف خان کھوسہ صاحب, پہلا آپ کی طرف میں سوال لے کے آؤں گی. پی ڈی ایم دیکھو, انتظار کرو, تیل دیکھو, تیل کی دھار دیکھو, اور ابھی جو خبر آ رہی ہے کہ ٹاسک حوالے کر دیا گیا ہے آصف علی زرداری کے. پیپلز پارٹی کیا سوچ لے کے پنجاب میں آگے بڑھ رہی ہے, کس اسٹریٹجی پہ, کس سمت میں آپ لوگ آگے بڑھ رہے ہیں؟ دیکھیں غریرہ, یہ مجھے سمجھ نہیں آئی ہے. محترم عمران خان صاحب ایک طرف تو جو ہے بات کرتے ہیں ملک کی عظمتوں کو پہنچانے کے لیے, اور دوسری طرف آدھا ملک ویسے سیلاب کی زد میں ڈوبا ہوا ہے اور باقی کا معاشی بدحالی میں ڈوبا ہوا ہے. آپ کے پاس پیسے فورن ریمیٹنسز بھی بہت جو ہے وہ ڈپلیٹ ہو گئی ہیں, اور آپ کے پاس ای سی ایل یعنی آپ کی جو ایل سیز جو کھولی ہوئی ہیں ان کے پیسے دینے کے بھی نہیں ہیں. تو مجھے نہیں سمجھ آتا, اسٹیٹ بینک نے فریز کر دیا 31 دسمبر تک کہ کوئی نئی ایل سی نہیں کھلے گی. تو یہ کس طرح سے ہم اتنے متحمل ہیں کہ اتنے لگژری میں افورڈ کریں 570 سیٹوں پر دوبارہ آپ الیکشنز کروائیں, جبکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے 47 ارب ایک مانگا ہے اور 20 ارب اضافی مانگے ہیں روپے. اب مجھے بتائیں کہ وہ آپ کے پاس زہر کھانے کو پیسے نہیں ہیں, اور آپ یہ لاجک نہیں ہے نا, کیونکہ اگر اگلے سال بھی الیکشنز ہونے ہیں آپ لوگوں کے گیون ٹائم فریم کے مطابق, تب بھی اتنی ہی سیٹوں پہ ہوں گے الیکشنز, رائٹ, اس سے زیادہ سیٹوں پہ ہوں گے, تب بھی سیلاب متاثرین کی بحالی ایک بہت بڑا مسئلے کی صورت میں سامنے درپیش ہوگا, تب بھی اکانومی کی یہی صورتحال ہوگی. سو اب کروانے میں اور تب کروانے میں الیکشن پرابلم کیا؟ دیکھیں کوئی پرابلم نہیں ہے. محترم عمران خان صاحب, یہ ذرا کنٹینر سے نیچے اتر آئیں, اپنی انا اور اپنی ضد کو جو ہے ایک دفعہ خدا را اس کو خیر بات کہیں اور آ کے نیگوشیٹ کریں, بات چیت کریں. حکومت دیکھیں, جمہوریت نام ہی اپوزیشن اور ٹریجری کا ہے. اگر اپوزیشن اور ٹریجری یعنی حکومت اور جو ہے حزب اختلاف اور حزب اقتدار جب تک مل کر نہیں بیٹھتے تب تک جمہوریت نہیں ہوتی ہے, نہ وفاق چل سکتی ہے نہ ریاست چل سکتی ہے. تو آپ کو بیٹھنا پڑے گا مل کے, کوئی پرابلم نہیں ہے. آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, بالکل. ان کو الیکشن کمیشن آف پاکستان قبول نہیں ہے, تو مجھے بتائیں کیا پھر ایسا میں آپ کہیں گے کہ جی مجھے تو یہ الیکشن کمیشن قبول نہیں ہے. پھر کیئر ٹیکر پر ان کا آئے گا اعتراض کہ کیئر ٹیکر جو ہے یہ نہیں ہونا چاہیے, یہ نہیں ہونا چاہیے. راجہ ریاض لیڈر آف دی اپوزیشن جو ہے یہ تو ہمارا نمائندہ ہی نہیں ہے, تو یہ تو ہمارا جو ہے وہ ریبیل ہے, ریبیلیس کر کے ہم اس کو نہیں مانتے. تو پھر اگر راجہ ریاض اور اپنا شہباز شریف صاحب نے مل کے جو ہے کیئر ٹیکر بنانی ہے تو پھر بھی ان کو قبول نہیں ہوگا. اسی طرح اگر آپ کہتے ہیں ای وی ایم کے ذریعے الیکشن کروایا جائے تو ای وی ایم کے لیے بھی آپ کو بیٹھ کر نیگوشیٹ کرنا پڑے گا, اور یا جو ہے آپ پارلیمان کے ذریعے اس ایکٹ میں ترمیم کریں گے, یا مل کے بیٹھ کے اپوزیشن اور گورنمنٹ جو ہے آرڈیننس کے ذریعے نافذ کرے گی وقتی طور پر اس کو کرانے کے لیے. اور اسی طرح اگر آپ کہتے ہیں کہ 1 کروڑ پاکستانی, آپ کا 1 کروڑ پاکستانی جو اوورسیز پاکستانی ہے اس کو حق رائے دہندگی دیا جائے, تو بھی آپ کو الیکٹورل ریفارمز کرنا پڑیں گی. تو یہ ساری چیزیں مل کے خدا را بیٹھ کر باتیں کریں نا. ہوا میں اس طرح باتیں تو نہیں ہوتی ہیں کہ آپ نے کہہ دیا جی الیکشن کرا دو, الیکشن کرا دو, اسی طرح الیکشن ہو جاتے ہیں. تو کیا اس کو پھر ایک فیاسکو کر کے ہم بے یقینی کی جو کیفیت آلریڈی اس ملک پر مسلط ہے, آپ کا انفلیشن آل ٹائم ہائی ہے, آپ کے فورن آپ کی جو ہے ٹریڈ ڈیفیسٹ اور فسکل ڈیفیسٹ آپ کا اتنا زیادہ ہے. آپ جو دینے ہیں آپ نے دسمبر تک جو آپ نے آئی ایم ایف کے سود میں آپ نے جو ہے وہ دینی ہے, قسطیں دینی ہے, وہ آپ دے نہیں پا رہے ہیں. تو مجھے بتائیں کہ کیا ہم پاکستان کو ڈیفالٹ کی طرف لے کر جائیں اور پھر پاکستان کا ایک اور جو ہے نقصان کریں, ریاست کا نقصان کریں؟ تو کیا ہم اپنے پولیٹیکل کیپٹل کو بچاتے رہیں یا ریاست کو بچائیں؟ عوام اور عوام کی اذیت اور کرب میں مزید
اضافہ نہ کریں، خدا رہا سب مل کر بیٹھ کر میں سمجھتا ہوں اس کا حل نکالیں. الیکشن آگے پیچھے ہو جائے گا، مئی جون میں ہو جائے گا تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، 3-4 مہینے آگے پیچھے کوئی ایسی بات نہیں ہے. لیکن ریاست کس چیز کا متقاضی ہے، عوام کی اذیت و کرب کس چیز کو جو ہے بلک رہی ہے، وہ زیادہ میں سمجھتا ہوں اہمیت کی حامل ہے. بالکل ٹھیک، بہت امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں آپ کے، اور آپ کی پریزنس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بیکاز آپ پولیٹیشین بھی ہیں اور ملک کے مشہور و معروف قانون دان بھی ہیں، تو آگے چل کے ذرا لیگل امپلیکیشنز کے حوالے سے بھی بات کر لیں گے. بٹ کمنگ ٹو یو یاور عباس بخاری صاحب، پرویز الہی نے ایک طرح سے نو کہہ دیا ہے، ایبسولیوٹلی ناٹ کہہ دیا عمران خان کو پنجاب اسمبلی تحلیل کرنے کے حوالے سے. بہت سی وجوہات اس کی دی ہیں، تو جب وجوہات دی جاتی ہیں اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ آپ مشورہ دے رہے ہوتے ہیں کہ یہ کام نہ کیا جائے، اس وقت سود مند نہیں ہے. So, Yawar Abbas صاحب, your take on this? بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد واجل فرجہم. سب سے پہلے تو غریدہ میں تھوڑی سی آپ کی غلط فہمی دور کروں گا. ایک تو پرائم منسٹر عمران خان صاحب میں اور چیف منسٹر پرویز الہی صاحب میں کوئی فرق نہیں ہے اوپینین کا. پرویز الہی صاحب ایک نہیں 10 دفعہ کہہ چکے ہیں، ابھی آپ لوگ اس بات کو اپنے ذرائع پہ پھینکیں، وہ آپ لوگوں کی اپنی مرضی ہے. اس بات کو آپ لوگ کسی طریقے سے ٹوسٹ کریں کہ ان کے آپس میں اختلاف ہے، تو آپ لوگوں کی اپنی مرضی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ میں 30 سیکنڈ نہیں لگاؤں گا، 1 منٹ نہیں لگاؤں گا، آدھا گھنٹہ نہیں لگاؤں گا. میں فوراً کتنے دن ہو گئے ہیں سر؟ 30 سیکنڈ چھوڑیے، کتنے دن ہو گئے ہیں نا. نہیں سن لیں سر دن کاؤنٹ کر کے بتا دیں، سیکنڈز تو بات تو سن لیں. جی آپ بات سن لیں نا، ابھی آپ بات کو دوسری طریقے سے گھما رہی ہے نا غریدہ. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ ہماری پارلیمنٹری پارٹی میٹنگ کل ہونی ہے. جی آپ کو سمجھ آ گئی؟ ابھی پارلیمنٹری پارٹی میٹنگ میں بیٹھ کے ہم لوگ سارے اتفاق کریں گے، اپنی رائے دیں گے، اور اس کے بعد خان صاحب نے جو ان کی اوپینین ہے وہ جب دیں گے، پہلے فلور آف دا ہاؤس کے اوپر ڈسکشن اینڈ ڈیبیٹ ہماری ہوگی، اس کے بعد ہمارا فیصلہ ہو جائے گا. ہم لوگ سارے آف دی اوپینین ہیں انکلوڈنگ چودھری پرویز الہی، جو خان صاحب بولیں گے ہم اس کو منو ان مانیں گے. اور اس کے اندر کوئی سارے ایم پی ایز آن بورڈ نہیں ہیں، آپ کے سارے ایم پی ایز آن بورڈ نہیں ہیں. سر آپ دوبارہ الیکشن، یاور عباس صاحب آپ دوبارہ الیکشن لڑنے کو تیار ہیں؟ میں ہاؤس کا ممبر ہوں غریدہ، بات سن لینا، میں ہاؤس کا ممبر ہوں نا، میں ایک ایک بندے کو جانتا ہوں. جب چودھری پرویز الہی کا الیکشن ہوا تھا تو اس ٹائم پہ میں پارٹ آف دا ٹیم تھا جو ہر چیز کو ہم لوگ مینیج کر رہے تھے. تو ایک ایک بندے کے کریکٹرسٹکس کو میں جانتا ہوں، ایک ایک بندے کو میں انفرادی طور پہ میں جانتا ہوں. یاور عباس صاحب آپ بھی یہیں پر ہیں، ہم بھی یہیں پر ہی ہیں. میں نے آپ کو گزارش کی، بتا دیں سورسز جو آپ کو کہتی ہے نا، آپ مجھے نام بتا دیں کون بندہ ڈس ایگری کرتا ہے. ایک بندہ ڈس ایگری سامنے آ جائے گا نا، صرف چند دن کا انتظار ہے. آپ بھی یہیں پر ہیں، میں بھی یہاں پر ہوں. پنجاب اسمبلی اگر تحلیل ہو گئی تو چلیں دیکھ لیں گے نا اس کو. پھر تو دیکھیں آپ کی جو سورسز ہوتی ہیں، آپ مصدقہ آپ کی سورسز ہوتی ہیں، اور آپ اتنی ایک یاور عباس صاحب آپ کا اسکائپ جو ہے میں کہہ رہا ہوں، میں آپ کی بات کو ٹوٹلی رد کروں کہ آپ کی بات جو ہے وہ غلط ہے، ایسے کبھی بھی نہیں ہوگا. اگر کل ہمارا فیصلہ ہو جاتا ہے تو ہم لوگ اس اسمبلی کو ڈیزالو کریں گے as soon as physically and legally possible. یہ چیزیں ہوتی ہیں، ان کے اندر دن نہیں گزرتے ہیں، جیسے آپ کہتے ہیں کتنے دن گزر گئے. تو اس کی ایک لیگیلٹی ہے، اس کا ایک کنسنسس یاور عباس صاحب اچھی بات ہے، آپ بھی یہیں پر ہی ہیں، میں بھی یہیں پر ہی ہوں. پنجاب اسمبلی تحلیل ہو گئی تو دیکھ لیں گے، پرویز الہی صاحب اپنی حکومت گرانے پر راضی ہو گئے تو دیکھ لیں گے. لیکن آپ جو کہہ رہے ہیں کہ لیگل امپلیکیشنز کیا ہیں؟ وہ ایک نیوٹرل رہ کے بات کریں نا، کہ بہت اچھا ہوگا. آپ کا جو طریقہ کار ہونا چاہیے کہ آپ بھائی پارٹی کی لائنز پہ ہم چل رہے ہیں. جو میں دو کون سی پارٹی کی لائنز پہ؟ سوری کون سی پارٹی کی لائنز پہ؟ نہیں یاور عباس صاحب، یاور عباس صاحب آپ کا یہ طریقہ، یاور عباس صاحب میں آپ کی بہت عزت کرتی ہوں اور میں ہمیشہ اس بات کو اپریشیٹ کرتی ہوں کہ آپ بہت سلیقے کے ساتھ، بہت طریقے کے ساتھ معاملات کو آگے بڑھاتے ہیں. لیکن جب آپ یہ بات کریں گے، مجھ پہ الزام لگائیں گے کسی پارٹی کے لائن پہ چلنے کا، یا آپ کہیں گے کہ نیوٹرل نہیں ہے، تو یہ غیر مناسب ہوگا. میں آپ کو اپنے ذرائع سے خبر دے رہی ہوں، آپ اس کی تردید کر سکتے ہیں. آپ نے تردید کی، بالکل آپ کی تردید سے آنکھوں پہ آپ کا حق ہے. میں دو کامنٹس کے جواب دوں گا. ایک کہ آدھا ملک سیلاب میں ڈوبا ہوا ہے، وہ ہمارا وہ قصور نہیں ہے، ان لوگوں کا قصور ہے جو 50 سال سے 2 پارٹیاں حکومت میں آ رہی ہیں، اور ان کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ بھی، کہ جن لوگوں نے سیلاب کی میٹیگیشن کا حل کوئی اسٹریٹجی نہیں بنائی. یہ لوگ کالابار
यावर अब्बास साहब, आपका स्काइप फ्रीज हो रहा है, आपको रिकनेक्ट करते हैं। यावर अब्बास साहब को रिकनेक्ट कर लीजिएगा प्रोड्यूसर साहब। इन द मीन टाइम सेंटर हाफिज हमदुल्ला साहब, पीडीएम का अब खबर आ रही है कि एक इजलास भी तलब कर लिया गया है और जो टास्क है वो आसिफ अली जरदारी को सौंप दिया गया है। सो पीडीएम की स्ट्रेटजी क्या है? आप लोग इमरान खान के पीछे लगे हुए हैं कि जी देखते हैं वो क्या करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया खरीद अभी। देखिए, बात यह है कि बात सारी घूम रही है इमरान खान के एलामिये पे। जी, इमरान खान ने ऐलान किया है कि मैंने असम्बलियों को तहलील करना है, KPK और पंजाब असम्बली की। तो अब सवाल ये है कि इंतज़ार किस बात की है? तो असम्बली तहलील करे। ऐलान उन्होंने किया है 26 को। आज क्या तारीख़ है? आज 1 दिसंबर है। 5-6 दिन तो हो गए। अब यावर अब्बास साहब कह रहे हैं कि दिनों की बात नहीं अब है। बीमारी देखें ना, बीमारी परेशानी इनकी ये है कि इमरान खान साहब की एक तो यू टर्न लेने का आदी है। आप देखेंगे कि एक बहुत बड़ा यू टर्न लेंगे इस पर भी। एक असम्बलियां बात तहलील नहीं करेंगे। दूसरी बात यह है कि वो पहले ऐलान करते हैं, बाद में मुशावरत करते हैं, फिर फैसला करते हैं। हालांकि सियासी आदमी का और सियासी लीडर का काम यह होता है कि पहले मुशावरत करते, मुशावरत के बाद फिर फैसला करते, फैसले के बाद फिर अपने फैसले पर डटता है। ठीक है ना, यू टर्न नहीं लेता। क्योंकि इमरान खान हमेशा कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को कोट करता है। कल भी उन्होंने कोट किया जब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को उन्होंने मुबारकबाद दी और साहिर शमशाद को मुबारकबाद दी। लॉन्ग मार्च उनको रोकने के लिए कर रहा था, लेकिन कल उन्होंने मुबारकबाद दी। ठीक है, वैसे तो वो जनरल बाजवा साहब की भी तारीफ़ें करते रहे, फिर उनको यूम निजात यूम दिफा से नवाजा। ये इनकी बीमारी है। तो अब इमरान खान ने ऐलान पहले किया, मुशावरत बाद में करेंगे। कायद आज़म ने कहा है कि पहले मुशावरत किया करें, फिर फैसला किया करें। जब फैसला हो जाए फिर उसी पर डटे रहे। और कुरान का भी यही तकाजा है, और कुरान मदीने की रियासत की असल दस्तूर है। तो अगर मदीने की रियासत की बात है तो भाई यू टर्न क्यों लेते हैं? अपने फैसले पे कायम रहें। अगर बात कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के, वो तो भी यही कहते हैं कि पहले मुशावरत फिर फैसला, फिर उस पर डट के रहना। अब सवाल वही है जो आपने सवाल उठाया। मैं आपसे बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ कि आपने कहा कि अभी तक वो फैसले तक नहीं पहुँचे कि आपने KPK की तर्जुमान की बैरिस्टर साहब की भी बात सुनी होगी। उनकी बात से भी कुछ शुकूक शुबहात असरात सामने नज़र आ रहे हैं कि वो तहलील करने के हक में नहीं है, क्योंकि वो पंजाब का इंतज़ार कर रहा है कि पंजाब असम्बली तहलील होगी या नहीं होगी। अगर पंजाब असम्बली तहलील होगी तो KPK असम्बली की तहलील होने में कोई फ़ायदा है, अगर वो तहलील नहीं होगी तो फिर KPK असम्बली तोड़ने में क्या फ़ायदा है? फिर इनकी पॉलिसी में तजाद है गैरदा। कौमी असम्बली से 9 महीने हो गए, वो कहते हैं कि हम मुस्तफ़ी है। स्पीकर ने बार बार बुलाया कि भाई आके तस्दीक करें आप मुस्तफ़ी है या नहीं है। वो इस्तीफ़ा के लिए तैयार नहीं है। कोर्ट के पास गए, कोर्ट उनके वो पार्लियामेंटेरियन जब बात शुरू करते हैं तो पहले दुरूद पढ़ते हैं या कहते हैं मैंने जान अल्लाह को देनी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए कि हमने इस्तीफे नहीं दिए, लेकिन उधर असम्बली में खड़े हो कि दुरूद शरीफ पढ़ के कहा कि हमने इस्तीफे दिए। जब कौमी असम्बली से अभी तक वो शशपंज के शिकार है, कंफ्यूज है, कशमकश के शिकार है कि हम मुस्तफ़ी है या नहीं है। अभी तक बेनिफिट भी ले रहे हैं, पार्लियामेंट लॉजेस में सारे रह रहे हैं। मेरी मालूमात ये है कि फवाद चौधरी आज भी मिनिस्टर इंक्लू में रह रहा है वो प्लेट में। तो इसलिए जब तो आप लोग गवर्नमेंट में ना, आप लोग खाली करवा लें पार्लियामेंट लॉजिस। तो मेरा ख्याल है कि इस्तेहकाक है वो खोसा साहब और यावर अब्बास साहब बेहतर बता सकेंगे कि जब तक उसमें पार्लियामेंटेरियन रहना चाहे वो तब तक रह सकता है। लेकिन जो मिनिस्टर्स एनक्लेव की बात है वो तो आप लोग गवर्नमेंट में खाली करवाएं। बात सही है। आप ये मेरी कमजोरी समझे कि मैंने खाली नहीं करवाया, लेकिन अखलाकियात क्या है? इसका मतलब ये है कि ये लोग हुकूमत छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि इमरान खान बनीगाला के बजाय जमान पार्क में है। इसीलिए है कि पंजाब हुकूमत की वसाइल की तमाम जो सहूलियात है वो इमरान खान को वहाँ जमान पार्क में असल है, बनीगाला में नहीं है। वो या तो पेशावर में रहते हैं ताकि वो वसाइल इस्तेमाल करे हेलीकॉप्टर समेत रक्शे की तरह, या वो पंजाब में रहते हैं ताकि पंजाब की हुकूमत अपने ज़ात के लिए इस्तेमाल करे। कहने का मतलब है कि चूंकि वो सरकारी वसाइल इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो उन वसाइल को लूज करने का मौका। आप MPS देखिए ना, आप MPS देखिए, आपने खुद बात की यार, इसमें इंतजार किस चीज की है? जब आपने असेंबली तोड़नी है तो आप मोनेस इलाही का इंतजार क्यों करते हैं? कि मोनेस इलाही फ्रांस में था या स्पेन में था, उसका इंतजार कर रहे थे मुलाकात के लिए। 4 दिन जो परवेज इलाही मुलाकात के लिए नहीं आ रहा था। अब ये बताइए बुखारी साहब कि आपका पंजाब का वज़ीर आला परवेज इलाही है या मोनेस इलाही है? कौन है वज़ीर आला?
آپ مونس الہی کے بغیر ایک بات بھی نہیں کرتے ہیں، نہ ایک بات کرنے کے لیے تیار ہے. آپ ایک بات کرتے ہیں اور مونس الہی دوسری ٹویٹ کرتا ہے. تو اس لیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ لوگ اسمبلی تحلیل کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. جب سپریم کورٹ کے ذریعے یہ حکومت بنایا انہوں نے، پنجاب کی حکومت سپریم کورٹ کے فیصلے کے ذریعے تمام ایم پی ایس کو انہوں نے خوار کیا. پرویز الہی اپنے بھائی چودھری شجاعت کے ساتھ نہ چل سکا، اب عمران خان کے ساتھ کیسے چلیں گے؟ اقتدار اور کرسی کے لیے چودھری شجاعت کو انہوں نے ناراض کیا. اب کرسی کے لیے اتنی منتوں کے بعد، اتنی خواری کے بعد ابھی وہ کیسے چھوڑیں گے؟ آپ کی ان باتوں کا جواب یاور عباس صاحب دیں گے. یاور صاحب I'll come to you. لیکن سعد الطیفان کھوسا صاحب کچھ لیگل امپلیکیشنز کی بات یاور عباس صاحب بھی کر رہے ہیں اور اس وقت ڈیبیٹ یہی چل رہی ہے. آپ چونکہ لیگل مائنڈ بھی ہیں تو یہ ذرا رہنمائی فرما دیجئے گا کہ جب اسمبلی کا سیشن چل رہا ہو کیا اس وقت عدم اعتماد آ سکتی ہے؟ کیا گورنر اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے کہہ سکتا ہے؟ کیا گورنر راج لگ سکتا ہے؟ سر اس پہ سیاسی اور لیگل امپلیکیشنز کیا ہیں کھوسا صاحب؟ دیکھیے، اگر تو آپ نے تحلیل کرنی ہے اسمبلی تو آرٹیکل 112 میں یہ چیف منسٹر ہی کا پریروگیٹو ہے کہ وہ ڈیزولوشن کی جو ہے وہ ایڈوائس اور سمری بھیجے گورنر کو، اور گورنر جو ہے وہ 48 گھنٹے کے اندر پابند ہے اس کو کہ وہ اس کی سمری کو اپروو کرے. اور اگر 48 گھنٹے تک وہ نہیں کرتا تو بھی آٹومیٹکلی یہ اسمبلی جو ہے تحلیل متصور ہوگی قانونی طور پر اور آئینی طور پر. اچھا، ایک اور وضاحت سر یہاں پہ، ایک اور وضاحت یہاں پہ سر یہ بھی بتا دیجئے گا کہ کیا وزیر اعلیٰ کسی بھی ریزن کی بنیاد پہ اسمبلی ریزالو کر سکتے ہیں یا دیر ہیز ٹو بی سم ساؤنڈ گراؤنڈ فار دیٹ؟ کوئی ٹھوس وجہ ہونی چاہیے اسمبلی تحلیل کرنے کے لیے؟ جی نہیں، بالکل کوئی وجہ دینے کی اسے ضرورت نہیں ہے، اور وہ جس وقت چاہے وہ جو ہے بغیر وجہ کے کسی مشاور وجہ کے وہ کر سکتا ہے. لیکن اس میں تو وجوہات بہت ہیں جس میں اس کی پارٹی نے ایک فیصلہ کیا ہے، جس پارٹی سے وہ متعلق ہیں یعنی پی ٹی آئی نے، کہ یہ ہم جو ہے اس فرسودہ نظام سے باہر جانا چاہتے ہیں اور ہمیں ایک فریش مینڈیٹ ہی اس ملک کے مسائل کا حل ہے. تو یہ اتنا ہی لکھ دے کہ بھئی ہماری نظر میں جو ہے حالات اتنے گمبھیر اور اتنے جو ہے وہ خراب ہو چکے ہیں کہ ایک فریش مینڈیٹ جو ہے الیکٹوریٹ کا وہ ایک اس کو استقلال دینے کے لیے، ایک جو ہے معاملات کو درست کرنے کے لیے لازم سمجھتا ہے وزیر اعلیٰ. تو وہ اتنی سی بات کر کے وہ، اور ان کا موقف بھی یہی ہے کہ اس کا واحد حل جو ہے ان تمام حالات کا، ان تمام معاملات کا، اس کرب اور اذیت کا جس میں ملک آ گیا ہے، اس میں اس کا فریش مینڈیٹ ہی ایک جو ہے واحد حل ہے. ایک بریک کے لیے آپ کو انٹرپٹ کروں گی اور آپ کا باقی جو ریمیننگ جواب ہے بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور کھو صاحب سے ہی کنٹینیو کرتے ہیں. یاور عباس بخاری صاحب، سینٹر حافظ حمداللہ صاحب بھی موجود ہیں. اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. جی سینٹر حافظ حمداللہ صاحب. ایک غریبہ بات یہ ہے، مولانا صاحب نے جس چیز کی نشاندہی کی ہے، مولانا صاحب نے پی ٹی آئی کی اخلاقیات کی نشاندہی کی ہے کہ آپ بات کرتے ہیں مدینہ کی ریاست کی، تو لہٰذا آپ کی جلسوں میں اخلاقیات اور سیرت بھی مدینہ کی ریاست کی ہونی چاہیے نا. لیکن آپ بتائیے، آپ سے میں پوچھتا ہوں غریدہ، اور بخاری صاحب سے بھی پوچھتا ہوں، جو باتیں جلسوں میں ان لڑکیوں نے کی ہے، کیا آپ انٹرنیشنل چینل پہ چلا سکتے ہیں ان باتوں کو؟ کیا وہ باتیں جو انہوں نے کی ہے، یعنی ادب کے ساتھ، میں نہیں کہتا ہوں، اب میں میرے موبائل میں سارے ہیں، میں ابھی آپ کو ابھی چاہتے ہیں میں ابھی آپ کو دکھا سکتا ہوں، چلا سکتا ہوں، یا آپ کے دفتر میں پھر میں آپ کو دکھاؤں گا. کیا انٹرنیشنل چینل پر آپ یہ چلا سکتے ہیں کہ وہ؟ لیکن یاور عباس صاحب کہہ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان نے جو سٹیٹمنٹ دیا ہے کہ وہ بھی نیشنل ٹیلی ویژن یا کسی کو بھی زیب دیتا ہے وہ میں کیا کہہ رہا ہوں، وہ ایک کہہ رہی ہے ادب کے ساتھ کہ میں عمران خان سے اتنی لو کرتا ہوں کہ میں اس کو اپنے چاہتا ہوں. یہ بہتر ہے کہ ان چیزوں کو ریپیٹ نہ کیا جائے. سوال یہ نہیں. جب ایک لڑکی یہ کہہ رہی ہے کہ میں اپنے ماں کو عمران خان کے حوالے کر رہا ہوں، شادی کرے، میرے باپ کو کوئی اعتراض نہیں ہے. میں آپ کو دکھاتا ہوں، اگر نہیں کہا گیا، اگر نہیں بخاری صاحب، اگر نہیں کہا گیا، میری بات سنیں نا،
मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए, मैं अभी गरीदा को दिखाऊंगा, अगर मैंने नहीं दिखाया तो चोर की जो सजा है वो मेरी सजा है। क्या आपके जलसे में इमरान खान की ये आप ये सुनिए, आपके जलसे में इमरान खान की ये जिम्मेदारी नहीं बनती है कि हमारे जलसे में ये बातें नहीं होनी चाहिए? क्या उनकी जिम्मेदारी नहीं बनती है? क्या आप इस किस्म की, आप या परवेज खट्टर या शाह महमूद कुरैशी या फवाद चौधरी अपने बेटी के मुंह से ये जबान सुन सकते हैं? अपने बेटी के मुंह से इस किस्म के अल्फाज आप सुन सकते हैं जो ये लड़कियां कहती है? इमरान खान मैं किसी बेवकूफ के मुंह से सब कुछ सुन सकता हूँ। मौलाना खामोश करें ना, मुझे सुनना अच्छा नहीं। यावर साहब एक मिनट, यावर साहब एक मिनट, यावर साहब एक मिनट, हाफिज साहब जवाब देते हैं। जलसे में लड़कियां ये बातें करती है और बेवकूफ सुन रहा है, उसके सामने एक लड़की कह रहा है कि इमरान खान आज का पैगंबर है, एक लड़की कह रहा है कि इमरान खान आज का इमरान खान ने उसको क्यों खामोश नहीं किया? हाफिज साहब मैं दो गुजारिशात करना चाहूंगी कि एक तो इस्लाम को इस्तेमाल करने से रोका जाए, सियासत में इस्तेमाल करने से, मैं मेरी बात तो सुनिए गरीदा, और दूसरा खवातीन के मामलात को सियासत में से दूर रखा जाए। गरीदा हमने कब कहा? हम तो ये कहते हैं कि ये तो मैंने ये सुनी नहीं स्टेटमेंट्स जो आप कह रहे हैं कि मैं अभी आपको दिखाता हूँ, एक नहीं 5 दिखाता हूँ, लेकिन किसी नादानी में एक नहीं 2 नहीं 3 नहीं 4 नहीं 5 नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि इमरान खान तो ये कह सकता है कि हमारे जलसों में इस किस्म की बातें नहीं होनी चाहिए, ये तो कह सकता है। अगर किसी ने 1 2 या 3 में नादानी में कोई ऐसी बात कह दी है, आपका स्टेट सेक्रेटरी तो ये कह सकता है, आपके पहलू में एक खातून करिए कि इमरान खान आज का है, इमरान खान ने क्यों उनको नहीं रोका? मैंने फिर वही गुजारिश की कि इस्लाम को इस्तेमाल करने से रोका जाए। तो चोर की जो सजा है वो मेरी सजा है। अगर नहीं कहा, ये ऐसी बातें किसी ने नहीं की हैं, ये सिर्फ इस किस्म की अखलाकियात की, इस किस्म की अखलाकियात की बदतमीजी और बदअखलाकी की मैं भी हौसला शिकनी करूंगा, मौलाना भी हौसला शिकनी करेंगे और आपको भी इस किस्म की बदतमीजी और बदअखलाकी की हौसला शिकनी करनी चाहिए। ये चीजें बहुत सेंसिटिव हैं। यावर अब्बास साहब, आप जलसों में क्या सिखाते हैं लोगों को? यावर अब्बास साहब और सेनेटर क्या सिखाते हैं लोगों को? ये सिखाते हैं, अफसोस के साथ है कि मौलाना लोगों को ये सिखाते हैं कि मैं यावर अब्बास साहब और सेनेटर साहब एक मिनट आज का सेनेटर साहब एक पाबंदी नहीं लगाते, सेनेटर साहब पाबंदी क्यों नहीं लगाते? एक मिनट, प्रोग्राम का टाइम खत्म हो चुका है। सेनेटर साहब और यावर अब्बास साहब, ये चीजें बहुत सेंसिटिव है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट भी हैं, एंड आई विश कि मैं किसी और प्रोग्राम में इन पे डिबेट करूंगी, लेकिन डिबेट के लिए फिर एक शर्त लाजमन होगी कि हर शख्स, हर पार्टिसिपेंट अपनी बारी पे बात करे। ये इस तरह की स्टेटमेंट्स देना बिल्कुल मुनासिब नहीं है, किसी भी लीडर को जेब नहीं देता, कारकुनान को भी जेब नहीं देता, लेकिन यावर साहब कह रहे हैं कि हमारे कारकुनों ने ऐसा नहीं कहा। मैं आपको दिखाता हूँ, अगर मैंने आपको अभी नहीं सुनाया। हाफिज साहब कराची में बैठा हुआ आपका कोई कारकुन कोई बात कर दे तो क्या मौलाना साहब उसके जिम्मेदार होंगे? क्या मौलाना साहब उनको नहीं रोक सकते? मौलाना साहब नहीं कह सकते हैं कि हमारे कारकुन कतन ये बदअखलाकी न करे, जो भी ये बदअखलाकी करेगा वो हमारे जलसे में मत है। ये अलग बात है, वो अलग बात है, वो अलग बात नहीं है। रोक आप चाहते हैं यही है, आप यही बेहयाई चाहते हैं, आप टाइम खत्म हो चुका है, प्रोग्राम चाहते हैं आप लोग, प्रोग्राम का टाइम खत्म हो चुका है और मैं कल आपके पास आऊंगा, फिर बैठ के बात करेंगे। आप इंशाल्लाह किसी और नशिस्त में, पहाड़ी पे बैठेंगे, किसी और नशिस्त, किसी पहाड़ी पे बैठेंगे, किसी और नशिस्त में अच्छे तरीके से, अच्छे माहौल में इस पे डिबेट कर लेंगे। आज के प्रोग्राम का टाइम खत्म हो चुका। बहुत शुक्रिया सरदार लतीफ खान खोसा साहब, सैयद यावर अब्बास बुखारी साहब और सेंटर हाफिज अब्दुल्ला साहब। I'll see you inshallah Monday at 8 o'clock. Allah Hafiz.